जनरल साहब, अमेरिका की जानिब से ईरान को जिस तरह से धमकियां दी जा रही हैं और असल मसला उनके न्यूक्लियर प्रोग्राम का है, जिसके लिए इसराइल बुनियादी तौर पर चाहता है कि हमला किया जाए, और अमेरिका भी कह रहे हैं कि हमारे सारे ऑप्शंस हम खुले रख रहे हैं। ईरान उधर से कह रहे हैं कि हम किसी भी जारहियत का मुंह तोड़ जवाब देंगे, और ईरान से लोग ये भी रिपोर्ट कर रहे हैं कि हम स्टैंड बाय हैं, हम रेडी हैं किसी भी तरह की सिचुएशन के लिए। आप क्या फोर्सी कर रहे हैं? क्या अमेरिका इस तरह का कोई एडवेंचर करेगा? जी, एडवेंचर तो अमेरिका ने करना है, क्योंकि पिछली दफा जो उन्होंने कोशिश की थी रिजीम चेंज की, वो तो उनकी फेल हो गई है। और अब जिन लोगों को लॉन्च किया था वो बाकायदा इस वक्त कैद में है, उन्हें काफी सारे उनको सजाएं हो रही हैं। तो अमेरिका के लिए मसला तो बन गया है, क्योंकि अगर अमेरिका इस वक्त कुछ ना करे तो उसके जो जिन लोगों को उन्होंने पैसे दे के आगे लगाया हुआ था, फिर तो कोई एतबार नहीं करेगा उनके ऊपर। आपको याद से जब वो निकले हैं अपने साथ काफी अखबारों को ले गए थे, वो सब वो लोग थे जिनको ये पैसे दे काम करा रहे थे। और पिछले दिनों एक हादसा भी आपको पता लगा था अमेरिका में हुआ, तो पता ये चला कि वो शख्स वो है जिसको ब्लैक ऑप्स के लिए अमेरिका खुद इस्तेमाल करता रहा अफवान को। तो ये तो अमेरिका की मजबूरी है। लेकिन क्या अमेरिका जो कुछ करना चाहता है उससे अमेरिका की स्ट्रेंथ है उसकी नेवल पावर, उसकी स्ट्रेंथ है उसकी एयर पावर, वो दोनों शो कर रहे हैं। इस वक्त दो बेड़े हैं, जॉर्ज बुश यूएसएस जॉर्ज बुश और यूएसएस अब्राहम लिंकन, वो इस खत्ते में पहुंच रहे हैं। अमेरिकन एयरफोर्स ने अभी ऐलान किया था कल कि हम इस खत्ते में अपनी एक फिजाई मशक करेंगे, इसलिए दुनिया को पता चलेगा कि हम किस ताकतवर हैं और हम किस तरीके से किस जगह पर कैसे हमला कर सकते हैं। तो ये सारा कुछ जो कुछ हो रहा है ये बगैर किसी वजह के तो नहीं हो रहा ना, तो इसलिए अमेरिका की एक मजबूरी बन गई हुई है। और कब हमला कब करेगा, मुझे लगता है यूं है कि अभी चूंकि एक मीटिंग प्लान है प्रेसिडेंट जीसी और डोनाल्ड ट्रम्प साहब की, तो शायद उसमें मामला कुछ तय हो सके तो बहुत बेहतर होगा। और ईरान डेफिनेटली डिस्कशन आएगा, क्योंकि ईरान में चाइना के बहुत बड़े इंटरेस्ट हैं। और अगर मामला तय हो गए और किसी तरीके से रूस टल गया, डोनाल्ड साहब टल गए ट्रम्प साहब, तो फिर मामला बेहतर हो सकते हैं। वरना अगर वहां मामला तय नहीं होते तो फिर डेफिनेटली अमेरिका कुछ ना कुछ करेगा, और वो सिर्फ इसमें ईरान की तबाही की तरफ लेके जाना चाहता है। वो ईरान के अवाम को उकसाना चाहता है कि आपकी लीडरशिप की वजह से बार बार हम ये कुछ कर रहे हैं, अगर आप लीडरशिप को हटा देंगे तो हम ये नहीं करेंगे। तो ये अब एक कैच-22 सिचुएशन है, अमेरिका ने खुद अपने लिए पैदा की हुई है। बहरहाल ईरान भी तैयार है, ईरान की जो तैयारियां हैं वो सामने आ रही हैं आहिस्ता आहिस्ता। पिछले दिनों उन्होंने एक 10,000 किलोमीटर फायर करने वाला इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल भी एक तजुर्बा किया है उसका। और उन्होंने और भी दावे किए हैं कि हमारे पास ऐसे हथियार भी हैं कि अमेरिका को शायद भूल जाएगा कि भी जो पिछली दफा जो अमेरिका ने किया था वो सब कुछ भूल जाएगा अमेरिका। यानी सर, ये जो सेंट्रल कमांड की जानिब से यूएस आयरन क्लैड फोर्स की जो तैनाती है, फिर एयरक्राफ्ट कैरियर जो है वो अब्राहम लिंकन मशरिक़ वस्ता पहुंच जाना, ये सारा यू थिंक के सब तैयारियां हैं कि जंग हो सकती है, या फिर जो आलमी मुबस्सरीन कह रहे हैं, जो आलमी थिंक टैंक्स कह रहे हैं, वो इसको कह रहे हैं कि ये एक कंट्रोल्ड कशीदगी है, यानी कि जिसका मकसद फौरी जंग नहीं है, बल्कि आप यूँ कह लें कि एक तवील दबाव है, प्रेशराइज करना। यू थिंक कि ये नफसियाती दबाव की कोई हिकमत अमली है, या फिर ये बराह रास्त अटैक कर सकते हैं? देखिए, जब मैंने आपके पहले सवाल के जवाब में कह रहा था ना कि ये एक तो प्रेशर टेक्टिक्स इस स्टेज पे लेके आ गए हुए हैं कि वो अमेरिका के कुछ कर सकता है वो, और वो करने की पोजीशन में भी है, उसके पास हथियार भी है, सब कुछ है। लेकिन वो कब करेंगे, क्योंकि इसको इस हद तक ला के छोड़ देने का तो कोई फायदा नहीं है ना। ईरान तो इससे प्रेशराइज नहीं हो रहा, ईरान को तो इस पे कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। ईरान की अवाम भी और ईरान की हुकूमत तो खड़े हुए इकट्ठे, और ईरान ने कहा है कि जो कुछ भी कर ले अमेरिका हम तैयार हैं उसके लिए। इस टैक्टिक्स का फायदा क्या होगा, इस प्रेशर टैक्टिक्स का तभी फायदा होगा जब ये कुछ इससे आगे बढ़ेंगे, और आगे तभी बढ़ सकते हैं जब ये उनके मामला, जैसे मैंने पहले कहा था, अगर डोनाल्ड ट्रम्प साहब की और प्रेसिडेंट जी की मुलाकात में कोई बर्फ पिघल जाए तो हो सकता है टल जाए इससे। वरना अमेरिका ने खुद अपने आप को इस कोने में ला खड़ा किया है कि वो ये प्रेशर टैक्टिक्स उसके नाकाम तो हो गए हुए, हो रहे हैं, होते जाएंगे, इससे वो नतीजा हासिल ना करे तो फिर अमेरिका को कौन ताकत मानेगा इस खत्ते में। और सर, अगर अमेरिका नेवल ब्लॉकेड या महदूद फिजाई हमला करता है तो फिर ईरानी अस्करी डॉक्ट्राइन के मुताबिक रद्द-ए-अमल किस नौयत का हो सकता है? क्योंकि ईरान की जानिब से भी रेड अलर्ट और सख्त बयानात सामने आ रहे हैं, और वो तो कह रहे हैं कि हम रेडी हैं। क्या ये दिफाई रद्द-ए-अमल है, या फिर ईरान भी किसी महदूद जवाबी कार्रवाई के लिए खुद को तैयार कर रहा है?
ایران اپنے آپ کو تیار کر رہا ہے اور ایران نے اس اچھا دفعہ ایک تبدیلی ہے جو عام مبصرین نوٹ نہیں کر رہے، وہ یہ ہے کہ ایران نے کہا جی ہم پری ایمپٹو بھی کر سکتے ہیں، ہوں اگر وہ سمجھتے ہیں کہ یہ امریکہ نہیں ٹلنے والا کچھ کرے گا تو ہم اس کو پری ایمپٹ کر سکتے ہیں اور اپنی طرف سے کچھ کر سکتے ہیں وہ، ہوں اور وہ کرنے کی پوزیشن میں بھی ہیں کیونکہ امریکہ کے جو اڈے ہیں اس خطے میں وہ ان کے نشانے پر ہیں، پھر جو دو بحری بیڑے جو آ رہے ہیں وہ ان کے نشانے پر ہیں، اور پھر ہوں سب سے بڑا خطرہ یہ ہے کہ جو عربی ممالک ہیں، جو عرب کے جن کا جو تیل بحر ہرمز سے نکلتا ہے، تقریباً دنیا کا 40% تیل اس طرف سے نکلتا ہے، ہوں تو اگر اس کو بلاک کر دیں پھر امریکن کیا کریں گے اس کے لیے؟ امریکہ کے اپنے جو جہاں سے تیل کی سپلائی ہو رہی ہے یورپ کو ہو رہی ہے، وہ ساری دنیا تو افیکٹ ہو جائے گی اس سے۔ ہوں تو ایران کے پاس بھی آپشن کافی ہیں، یہ نہیں کہ ایران ویسے ہی بیٹھا ہوا ہے، ہاں ٹھیک ہے ایران نے 40 سال پابندیاں برداشت کی ہیں، اس کا نقصان اس نے اٹھایا ہے، ہوں لیکن ایران جس طرح پچھلی دفعہ اسرائیل کے مقابلے میں اس نے اپنا سر نہیں چکایا تھا، ابھی میرا خیال ہے ایران کو گھٹنے پہ ٹیکنے پر مجبور کرنا اتنا آسان نہیں ہے امریکہ کے لیے۔ ہوں اور سر اگر ہم ملٹری بیلنس کی بات کریں تو امریکہ اور ایران کا کوئی مقابلہ ہی نہیں ہے، اگر ہم دیکھیں تو ایران کے آس پاس ہی تقریباً کچھ 7 ممالک ہیں جہاں پر امریکی اڈے جو فوجی اڈے ہیں وہ موجود ہیں، اور ٹرمپ یہ بھی کہہ چکے ہیں کہ وینزویلا پر جب حملہ ہوا تھا تو دیور ریڈی، ان کے پاس میزائل بھی تھے، مزید ویپنز بھی تھے، لیکن کوئی ایسی امریکی ٹیکنالوجی استعمال کی گئی جس سے سب کچھ جیم ہو گیا ہوا تھا اور وہ بآسانی صدر اور ان کی اہلیہ کو انہوں نے اٹھا لیا تھا، مطلب دیور ریڈی۔ تو آپ کیا دیکھ رہے ہیں ایران کیسے رسپونڈ کرے گا پرٹیکولرلی سر؟ کوئی سرپرائز آئے گا یا پھر امریکہ بآسانی اپنے اہداف حاصل کر لے گا؟ دیکھیں اتنا آسان ہوتا ہے تو امریکہ ابھی تک کر چکا ہوتا ہے۔ اچھا وینزویلا کی سٹوری اور بہت مختلف ہے، جو آپ ٹرمپ صاحب کی باتوں میں مت جائیے، وینزویلا کے اندر سے لوگوں نے اپنے آپ کو فروخت کر دیا تھا، ہوں اور ان کے جو سیکورٹی آفیسرز تھے، جو بھی ان کے جو کنسرن لوگ تھے، وہ خود وہ اپنے آپ کو بیچ چکے ہوئے تھے امریکہ کے ہاتھوں، تو اس لیے امریکہ کا وہاں پر کام آسان ہو گیا تھا۔ امریکہ نے یہاں بھی کوشش کی لیکن ناکام رہا۔ اب جن ہتھیاروں کی وہ بات کر رہے ہیں ان ہتھیاروں کے توڑ بھی ہیں، یہ نہیں کہ وہ ہتھیاروں کے توڑ نہیں ہیں، ہوں ان کو ڈیٹیکٹ بھی کیا جا سکتا ہے، ان کا توڑ بھی کیا جا سکتا ہے۔ اور یہ مت بھولیے کہ پچھلے کچھ دنوں سے رپورٹ ہوا تھا کہ بہت بھاری اسلحہ جو ہے وہ روس کی طرف سے اور چین کی طرف سے بھی امریکہ ادھر پہنچ رہا ہے ایران میں، ہوں اور ایران کو ان کی سپورٹ بھی حاصل ہے، اور ٹیکنیکلی بھی ایرانی اتنے کوئی جاہل لوگ نہیں ہیں ہوں کہ وہ اپنے معاملات کو صحیح طریقے سے سنبھال نہ سکے۔ تو ایران از اے ڈفرنٹ بال گیم، وینزویلا از اے ٹوٹلی ڈفرنٹ بال گیم۔ تو ایران کے ساتھ اگر امریکہ یہ کر سکتا تو کر چکا ہوتا، وہ امریکہ کے بس میں نہیں ہے اتنا آسانی سے ایران کو قابو میں کرنا۔ بالکل۔ اور سر یو اے ای کا تو رد عمل آ گیا، انہوں نے تو دو ٹوک انداز میں کہہ دیا ہوا ہے کہ ہم نہ اپنی زمینی فضائی یا سمندری حدود استعمال ہونے کے لیے نہیں دیں گے۔ دیگر مسلم ممالک آپ کے خیال میں ریئیکٹ کریں گے؟ دیکھیے جو ریئیکشن جو ایکسپیکٹڈ ہے وہ میں سمجھتا ہوں کہ چین شاید میدان میں آ جائے، اچھا اور دوسرا یہ ہے کہ جو ہمارے برادر اسلامی ممالک ہیں، چاہے وہ یو اے ای ہے، چاہے وہ قطر ہے، چاہے وہ سعودی عربیہ ہے، یہ سب بھی نقصان اٹھائیں گے اگر ایران پر حملہ ہوتا ہے ایران امریکہ کی طرف سے۔ اس لیے وہ بھی شاید کوشش کریں گے کہ ٹرمپ صاحب کو روکنے کے لیے۔ اور دوسری طرف جو روس ہے وہ پہلے ہی بہت واضح طور پر کہہ چکا ہوا ہے کہ ہم اس قسم کی کسی چیز کو اس خطے میں اس کی اجازت نہیں دیں گے، اور وہ چیزیں ایسی ہیں کہ جس کا امریکہ کو نوٹس لینا پڑے گا، کیونکہ روس اور چین دونوں اگر مل جائیں امریکہ کے خلاف اس مسئلے پر تو پھر امریکہ کے لیے کوئی بھاگنے کی جگہ بھی نہیں رہے گی وہاں پہ۔ تو سر آپ کیا دیکھ رہے ہیں، چین اور ٹرکی کیا آن گراؤنڈ آ کے سپورٹ کریں گے عسکری طور پر؟ کس طرح سے آپ کیا کس حد تک دیکھ رہے ہیں سپورٹ وہاں سے؟ دیکھیے میں ایک تو ٹیکنیکل سپورٹ دیکھ رہا ہوں بہت اسٹرانگ قسم کی، اچھا میں ویپن سپورٹ دیکھ رہا ہوں بہت اسٹرانگ قسم کی، میں وہ سپورٹ دیکھ رہا ہوں جو امریکہ